बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। आप लोग जहाँ रहे खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बख़ैर आफ़ियत आप लोग रहें। एक तो ये जो था कि जी अवाम और फ़ौज के दरमियान एक ही सफ़ा है, और वो सफ़ा था सोच का। वो सोच का जो सफ़ा है वो जगह जगह से फट गया है, और इसके फटने के पीछे कई ऐसी चीज़ें हैं जो कार फरमा रही हैं। ये नहीं है कि जी इमरान खान साहब के साथ अदावत है या पीटीआई कारकुनान के साथ जो कुछ हुआ उसके बाद ये सफ़ा फटना शुरू हुआ। दर हकीकत ये सफ़ा उसी दिन फटना शुरू हो गया था जब यके बाद दीगरे बहुत सारी चीज़ें ऐसी आने लगी जिसमें लोगों को नज़र आने लगा कि शायद इंसाफ का एक पहलू हमारे सामने आएगा। उसके सबसे बड़ी मिसाल ये है कि एपीएस के बच्चे शहीद हुए, 10 साल बीत गए, और इन बच्चों के साथ असातिज़ा भी शामिल थे। वो दुखियारी माएँ आज भी इंसाफ की मुंतज़िर हैं। वो दुखी बाप आज भी अपने सहारे छिन जाने की वजह से गमज़दा हैं। पेशावर की फ़िज़ा आज भी सोगवार है, और लोग हर बार हर साल 16 दिसंबर को एक नए तरीक़े से इन शहीद बच्चों और असातिज़ा को याद करते हैं। इसके ऊपर मैं बात करूंगी, लेकिन ये जो कोशिशें हो रही हैं, क्योंकि सारे मामलात ही इस वक्त हमें खैबर पख्तूनख्वा से होते हुए नज़र आते हैं, तो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर से ऐसा लगता है कि बगावत का एक अंसर है जो कभी भी फूट जाएगा। जो हालात वाक़यात हो गए हैं, ये कहाँ लिखा है, ये कैसे होता है कि एक सूबे का चीफ मिनिस्टर आए और वो जेल के बाहर खड़ा रहे और उसको मुलाकात की इजाज़त ना मिले। ऐसा पहली मर्तबा हुआ है, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि जी अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए पहुँचे और जेल के दरवाजे बंद रखे जाएं उनके ऊपर, उनका काफ़िला बाहर खड़ा रहे, 5 मिनट इंतज़ार का कहा जाए, फिर उसके बाद जो है 10 मिनट मज़ीद इंतज़ार कराने के बाद ये फरमा दिया जाए कि आज हमें कोई ऐसा हुक्म मौसूल नहीं हुआ तो आप ये जा सकते हैं। ये सिर्फ़ एक चीफ़ मिनिस्टर का मामला नहीं है, ये इस चीफ़ मिनिस्टर के साथ जुड़े हुए उन करोड़ों वोटर्स का मामला है, और उन करोड़ों वोटर्स का, तहरीक इंसाफ के वोटर्स का मामला है कि इमरान खान साहब से एक चीफ़ मिनिस्टर की मुलाकात नहीं कराई गई। अब ये हैरत की बात है। और जहाँ तक ख़बरें आ रही हैं वो ये कि शायद खैबर पख्तूनख्वा जो है वो बगावत कर ले, लेकिन इस बगावत के नतीजे में क्या हम एक और बांग्लादेश होने दे सकते हैं? क्या हम इसके मुतमिल हैं? ये सोचना बड़ा ज़रूरी है, और ये सोचना सिर्फ सियासी जमातों का काम नहीं है, बल्कि ये हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है उसको भी सोचना पड़ेगा कि क्या पाकिस्तान इस मौजूदा सूरत हाल में इस बात का मुतमिल है, या हम बर्दाश्त कर पाएंगे एक और बांग्लादेश इन केस ऐसा होता है। मैं क्यों ये बात कह रही हूँ, और मुझे पता है ये बड़ी ख़तरनाक बात है, लेकिन क्यों कह रही हूँ इसके पीछे रीज़न्स हैं। खैबर पख्तूनख्वा के बगावत के पीछे ये है कि वो मुसलसल शिकायत कर रहे हैं कि उनका जो फ़ंड उनको नहीं मिल रहा। वो सुबह मुसलसल शिकायत कर रहा है कि हमारे मैंडेट का एहतराम नहीं है। वो सुबह मुसलसल शिकायत कर रहा है कि इमरान खान साहब के साथ जो सलूक रवा रखा गया है वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, वो सही नहीं है। और उसके बाद हमें ये भी देखने में आता है कि मुनीब फ़ारूक जैसे लोग बैठकर ये बात कर रहे हैं कि इमरान खान साहब या पीटीआई जो कुछ भी कर रही है, इस्टेब्लिशमेंट इससे पहले से आगाह है, उनको पता है कि बगावत का एक अंसर फूटेगा। उन्होंने किसी एक शख्स का हवाला दिया, नाम तो नहीं उन्होंने बताया, लेकिन उन्होंने कहा कि जी उनको पता है कि ये सब होगा, तो उस पर कार्रवाई तभी की जाएगी जब वक्त एन पहुँच जाएगा, सर पे आ जाएगा, तो तब कार्रवाई क्या की जाएगी। क्या इमरान खान साहब से जान छुड़ाने के लिए ये मौजू तरीका है? क्या पीटीआई के जो लोग हैं उनसे जान छुड़ाने का ये मौजू तरीका है? इस वक्त ये बहस हो रही है कि क्या हम एक और बांग्लादेश करने जा रहे हैं, क्योंकि जैसे मुजीबुर रहमान जो थे उनका नहीं आप कर सकते थे तोड़, उनके जो बंगाली लोग थे, बंगाली बहन भाई थे, उनका तोड़ नहीं हो सकता था, तो वो अलग हो गए। केपीके भी इसी तरफ जा रहा है, यही सोच रहा है कि दहशतगर्दी के लिए जब ऑपरेशंस होते हैं तो केपीके के अंदर होते हैं, और 2 दहाइयाँ गुजर जाती हैं मगर दहशतगर्दी कंट्रोल में नहीं आती। जो नेशनल एक्शन प्लान मतलब किया जाता है, जो उसके नकात मुकम्मल कर लिए गए हैं वो पब्लिक के सामने नहीं आते। फिर जो कुछ इमरान खान साहब के साथ और पीटीआई और उनके लोगों के साथ हो रहा है, जो उनके फंड्स नहीं मिल रहे, जो उनके साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, जो बार बार उनको दहशतगर्द कहा जाता है, ये चीज़ें मुसलसल उनको ज़ख्म दे रही हैं। तो ये कभी भी नहीं हो सकता। अगर मैं दुनिया की बात करूं तो दुनिया इतनी तेज़ी के साथ तब्दील हो रही है कि हमें इस वक्त मजबूत होने की ज़रूरत है, और किसी की भी मजबूती, जैसे हाथ की मजबूती इन 5 उंगलियों के साथ एक मुट्ठी की शक्ल में होती है, इसी तरह किसी भी रियासत की मजबूती उसकी इकाइयों के साथ होती है।
اور ریاست پاکستان کی تمام اکائیاں جو ہیں یہ اس کی مضبوطی کی بنیاد ہے۔ یہ نہیں ہم کر سکتے کہ جی ہم اکیلے تنہا جی لیں گے، نکال دو ان کو باہر اور دیکھتے ہیں یہ کیا کر لیتے، کون سا یہ انہوں نے پہاڑ سر کر لینا۔ یہ ریاست پاکستان کو کمزور کرنے والی بات ہوگی۔ اور اگر خیبر پختونخوا میں بھی کسی سطح پر یا پی ٹی آئی کے کسی حلقے کسی سطح پر ایسی کوئی چیز بغاوت کے حوالے سے سوچی جا رہی ہے تو میرا خیال ہے یہ درست قدم نہیں ہوگا، کیونکہ اس وقت ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے دونوں فریقین کو لچک دکھانی ہوگی۔ پی ٹی آئی تو لچک کا مظاہرہ کر رہی ہے، وہ تو مذاکرات کی بات کر رہی ہے، اب سامنے جو ہمیں ریلکٹنٹ نظر آتی ہے وہ گورنمنٹ نظر آتی ہے یا وہ فریق نظر آتا ہے جس نے تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں۔ میں یہ جو کہہ رہی ہوں کہ 10 سال گزر گئے یا ایک دہائی گزر گئی، جو شہید اے پی ایس کے بچے ہیں ان کو انصاف ابھی تک نہیں مل سکا، جو شہیدوں کے اہل خانہ ہیں ان کو انصاف ابھی تک نہیں مل سکا۔ اور آج جب ہم 16 دسمبر کی بات یاد کرتے ہیں یا اس کے اوپر دکھ کرتے ہیں تو ہمیں 16 دسمبر کے ساتھ وہ سارے دکھ یاد آ جاتے ہیں جو پاکستان میں ہر گھر کے اندر ہوئے ہیں۔ کسی کا بیٹا اٹھا لیا گیا، جو شہید ہوئے ان کو تو پتہ ہے کہ ہاتھوں سے انہوں نے قبروں میں اتار دیا ان کو، لیکن کسی کا گھر اجڑ گیا، کسی کا بیٹا اٹھا لیا، کسی کی ماں کا گریبان چاک کر دیا، کسی کی بہن کے سر سے دوپٹہ کھینچ دیا، کسی ایک شخص کو اہل خانہ کے سامنے ننگا کر دیا، برہنہ کر دیا۔ ہمارے سامنے اتنی زیادہ مثالیں آ گئی ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ شاید ہماری آنکھیں پتھر ہو گئی ہیں جو آنسو نہیں نکال سکتی، ہمارا دل پتھر کا ہو گیا کہ ہم محسوس کرنے سے عاری ہو گئے ہیں۔ اب صرف ہمیں 16 دسمبر کے ساتھ ساتھ صرف 16 دسمبر یا اے پی ایس یاد نہیں رہتا، ان تمام سالوں کے اندر کئی ایسی کہانیاں ہیں جو ہمارے سامنے آتی ہیں اور دل ٹوٹتا ہے مگر آنسو نہیں نکل پاتا۔ شاید یہی وہ وجہ ہے کہ ہم پتھر کے ہو گئے ہیں۔ جب ہر گھر کی، ہر عورت کی، ہر آدمی کی کہانی سنتے ہیں، جن لوگوں کے لاپتہ ہیں بچے ان کی کہانیاں سنتے ہیں تو دل اور بھی تکلیف میں آتا ہے مگر اور زیادہ سخت ہو جاتا ہے۔ شاید یہی حالات رہنے، میں اسی لیے کہہ رہی ہوں کہ عوام اور جو ہماری پاک افواج ہے اس کے درمیان جو ایک سوچ کا ایک صفحہ تھا نا، وہ صفحہ جگہ جگہ سے چھید میں آ گیا ہے، جگہ جگہ سے اس کے اندر سوراخ ہو گئے ہیں، اور ان سوراخوں کو اگر ہم نے فوری طور پہ پیوند کاری نہ کی، ان زخموں کے اوپر فوری طور پہ مرہم نہ رکھا تو یہ چیزیں الٹیمیٹلی نقصان دیں گی۔ اب فائدہ کون سمیٹ رہا ہے اس جنگ میں، اس لڑائی میں، اندرونی لڑائی میں فائدہ کون سمیٹ رہا ہے؟ فائدہ اس وقت مخالف سیاسی جماعتیں سمیٹ رہی ہیں۔ اب کوئی بندہ اٹھایا جاتا ہے، کسی کو نہیں پتا کہ وہ سیاسی لحاظ سے اٹھایا گیا ہے یا فوجی لحاظ سے اٹھایا گیا ہے، بس بندہ اٹھ جاتا ہے، لیکن الزام کس پہ آتا ہے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا، کیونکہ جہاں سے بندہ اٹھتا ہے نہیں پتا ہوتا کہ اس کے ساتھ کون ہے، کیا ہوا، کس نے کیا کیا، لیکن وہ اٹھایا جاتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے گورنمنٹ کے بھی لوگ ہوں گے، جب اٹھانے آتے ہیں تو ان کے ساتھ سرکاری مشینری ہوتی ہے۔ اب کسی کو کیا پتا کہ وردی کے اندر ملبوس شخص سرکاری ہے یا اس کا تعلق فوج سے ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو بہت زیادہ دراڑ پیدا کر رہی ہیں، اور ان دراڑوں کو کم کرنا ہوگا، فوری طور پہ کم کرنا ہوگا، کیونکہ جس طرف حالات جا رہے ہیں اور جس طرح سے حکومت مذاکرات کے نام کے اوپر ڈٹائی کا مظاہرہ کر رہی ہے وہ کسی کو نقصان نہیں دے گا، وہ صرف ریاست پاکستان میں عوام اور ہماری فوج کو آمنے سامنے لا کر کھڑا کر دے گا۔ یہ جس قسم کی مہمات چل رہی ہیں اس کو واضح کرنا ہوگا، اور جو اے پی ایس کے لوگ ہیں، اہل خانہ ہیں، آج وہ یہ سوال کرتے ہیں، یہ سوچ ہے ان کی کہ ان دہشت گردوں کو اس طرح گولیاں مار کے ان کے سر کیوں نہیں کھولے گئے جس قسم کی کہانیاں ہمیں 26 نومبر کو اسلام آباد کے ڈی چوک سے ملتی ہیں۔ یہ سوال ہے جو باقی رہے گا کہ آج وہ دہشت گرد جو ہمارے بچوں کے دہشت گرد ہیں، قاتل ہیں، دندناتے پھر رہے ہیں، ان کو پکڑ کے ان کے سر کیوں نہیں کھولے گئے؟ 10 سال بیت گئے ہیں۔ تو فوری طور پہ یہ ہمیں کرنا پڑے گا، ہمیں قریب لانا پڑے گا عوام اور فوج کو، کیونکہ اس کا فائدہ سیاسی مخالفین بالکل اسی طرح سے سمیٹتے ہیں کہ پورا اونٹ ذبح کر دیا جائے اور ایک پاؤ گوشت لے کے سیاسی فریقین الگ ہو جائیں گے۔ باقی تو قربانی ہو گئی، مگر اس قربان گاہ میں نہ جانے کون کون قربان ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔